हमारे साथ मौजूद हैं वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब। फवाद चौधरी साहब बहुत शुक्रिया। फवाद चौधरी साहब, ज़ाहिर इसमें तो कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान के खिलाफ कैंपेन्स की जाती हैं। हम 2015 में दिखा चुके हैं कि किस तरीके से जिनेवा में भारत स्पॉन्सर्ड पाकिस्तान के खिलाफ कैंपेन्स की गई। 2017 में ये मामला दिखा चुके हैं, फिर EU डिसइंफो लैब में ये सारी की सारी बातें आई, वो भी दिखा चुके हैं। कल आप लोगों की तरफ से जो रिपोर्ट सामने आई उस पर बहुत ज़्यादा सवालात उठ रहे हैं। 134 पेज की रिपोर्ट है जिसमें से जो 85 सफ़हात हैं वो सिर्फ और सिर्फ स्क्रीन शॉट्स के हैं, यानी तकरीबन 63.4% जो रिपोर्ट का है वो सिर्फ ट्वीट्स के स्क्रीन शॉट्स का है। 666 में से 142 यानी कि 21.3% जो ट्वीट्स हैं वो सिर्फ 3 अकाउंट से हुए हैं। इन 3 अकाउंट्स के जो टोटल फॉलोवर्स हैं वो महज 11,000 हैं और जो टॉप है उसके 1000 भी नहीं हैं। और ये कैसे ना आपने कोई सेंटिमेंट एनालिसिस किया कि कौन से प्रो स्टेट हैं, कौन से एंटी स्टेट ट्वीट्स हैं? सिर्फ और सिर्फ हैशटैग्स का डेटा करके आपने 85 पेजेस स्क्रीनशॉट्स की रिपोर्ट रिलीज कर दी? नहीं, जो डाटा है या जो रिपोर्ट है वो तो एक पेज में भी आ सकती थी और वो बड़ी सिंपल है कि इसमें तकरीबन जो 2 साल का डाटा एनालाइज किया गया जिसमें तकरीबन 150 ट्रेंड्स जो हैं वो बनाए गए, उस ट्रेंड्स को किस तरीके से हिंदुस्तान में और फिर अफगानिस्तान में उनको उछाला गया। तकरीबन 37 लाख ट्वीट्स जो हैं वो इन ट्रेंड्स के ऊपर की गई, जिनके ऊपर तकरीबन 1000 घंटे जो हैं वो खर्च हुए। ये जो आप बात कर रहे हैं कि फलाने की फॉलोइंग इतनी थी या फलाने की फॉलोइंग इतनी थी, वो इसलिए था कि वो ट्रेंड शुरू करवाने के लिए वो जो ट्रेंड्स हैं वो इस्तेमाल किए थे। बाकी सारा काम तो बॉट कर रहा था, सारा काम तो हिंदुस्तान से हो रहा था। मिसाल के तौर के ऊपर आप मुझे बताइए कि जैसे जब TLP के खिलाफ कराची में पुलिस एक्शन अगर कर रही है तो एक ट्रेंड चलाया गया कि कराची इज इन अ सिविल वॉर। उसके ऊपर चंद घंटों में हजारों ट्वीट्स जो हैं वो तो हिंदुस्तान से हुई। इसी तरीके से जो करीमा बलोच का मामला हो या और बाकी जो ट्रेंड्स हों, उनको ट्रेंड्स में यहाँ से शुरू हुए, लेकिन उनको बुनियादी तौर के ऊपर ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि उनकी क्या फॉलोइंग थी या वो लोग कितने थे या ट्विटर कितने थे। सवाल इम्पॉर्टेंट ये है कि उन ट्रेंड्स को सपोर्ट किया गया हिंदुस्तान से और अफगानिस्तान से। मगर फवाद चौधरी साहब, फिर रिपोर्ट में जो 134 पेज की रिपोर्ट है उसमें यह साबित करना चाहिए था ना कि कैसे अफगानिस्तान से और भारत से ये चीज़ साबित की गई। इसमें तो जो ट्वीट्स प्रोड्यूस कर दिए गए हैं जो कि 85 पेजेस पर मुहित हैं, उसमें बहुत सारे ऐसे ट्वीट्स हैं जो ट्रेंड के खिलाफ पाकिस्तान के हक में बात कर रहे हैं। एक रहमान मलिक साहब का रीट्वीट है, उन्हें भी तस्वीर के साथ इसमें डाल दिया गया है जिसमें वो मोदी के ऊपर क्रिटिसाइज कर रहे हैं। एक बुशरा गौर साहिबा का ट्वीट है जिसमें वो PDM की लीडरशिप को क्रिटिसाइज कर रही हैं। इसमें एक निदा किरमानी साहिबा का है जिसमें भी वो कह रही है कि जो सैंक्शन पाकिस्तान का ट्वीट है इसके खिलाफ बात कर रही हैं। तो कोई सेंटिमेंट एनालिसिस तो करते हैं और बताते हैं कि देखिए ये इंडिया से हो रहा है, ये नेगेटिव है। कोई एनालिसिस ही नहीं किया गया, ऐसी रिपोर्ट में सारे के सारे ट्वीट्स डाल दिए गए जो जिसमें से बहुत सारे पॉजिटिव हैं। अच्छा, नहीं, मेरा ख्याल है फिर आपने मैकेनिज्म नहीं पढ़ा इसका और ना ही आपने समझने की कोशिश की है कि जो रिपोर्ट है वो क्या रही है। इसके 2 हिस्से हैं। एक है कि जो ट्रेंड है और जो ट्रेंड में हिस्सा लेने वाले लोग हैं, जो तस्वीरें दी गई हैं या चीज़ें दी गई हैं। फॉर एग्जांपल सैंक्शन पाकिस्तान है और मैं उसमें ये करता हूँ कि ये क्या बकवास ट्रेंड है सैंक्शन पाकिस्तान, और मैं ये ट्वीट करता हूँ, तो मैं उस ट्रेंड में हिस्सादार हूँ। मैंने ट्रेंड में हिस्सा लिया है, पॉजिटिवली लिया है या नेगेटिवली लिया है, ये इंपॉर्टेंट ही नहीं है। अगर आप देखते तो हमने पूरा चार्ट क्रिएट किया है कि कैसे एक ही जगह से वो ट्वीट्स जो हैं वो उभर रही हैं। और वो जो चार्ट है अगर आप देखें, ये इंपॉर्टेंट नहीं है ट्वीट किसने क्या की, रहमान मलिक साहब ने ये किया, फलाने ने क्या की, फलाने ने की। वो पाकिस्तान के अंदर की शख्सियात का तो इतना प्रॉब्लम ही नहीं है। जो प्रॉब्लम है वो ये है कि अगर आप नक्शा देखें तो आपको मालूम होता है कि किस तरह से हिंदुस्तान के अंदर से वो ट्रेंड जो हैं उनको एक बड़ा किया गया, उनको बताया गया। और हिंदुस्तान ये क्यों कर रहा था ताकि वो बाहर दुनिया को ये बता सके कि देखिए पाकिस्तान के अंदर तो एक क्योस मचा हुआ है और ये सारी चीजें जो हैं वो वहां पर हो रही हैं। शख्सियात में किसी ने क्या किया, किसने क्या, ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है। मगर नहीं फौजी साहब, मगर फिर इसमें हिंदुस्तान में किसने किस तरीके से प्रमोट किया, अफगानिस्तान में किसने किस तरीके से प्रमोट किया, रिपोर्ट का महवर ये होना चाहिए था ना। अब आप मुझे कह रहे हैं कि शायद मैंने सही तरीके से देखा नहीं है। मुझे डाउट हो रहा है कि कल आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस बगैर पढ़े कर दी थी आपने और मुईद यूसुफ साहब ने, क्योंकि फरिया इदरीस साहिबा का इसमें नाम है। वो कह रही है कि मुझे बहुत मैसेजेस आना शुरू हो गए कि मैं कोई एंटी स्टेट हूं। फिर मैंने राब्ता किया तो दी करंट में लिखा हुआ है उनका वर्जन कि उसके बाद आप लोगों ने डिस्क्लेमर ऐड किया है
اس سے پہلے آپ لوگوں نے ڈسکلیمر بھی نہیں ایڈ کیا تھا. جو ڈیٹا آپ لوگوں کو ملا آپ لوگوں نے رپورٹ میں ڈال دیا, 136 پیج کس کی رپورٹ میں 85 پیجز پر ٹویٹس ڈال دیے لوگوں کے. صحیح نہیں, دیکھیے آپ نے تقریر کافی لمبی کی ہے, ایسا نہیں ہے. دوبارہ میں آپ سے یہ کہوں گا کہ آپ ذرا میکنزم سمجھیے پہلے, تاکہ آپ کو معلوم ہو سکے کہ میکنزم کیا ہے اور اس میں آبجیکشنیبل بات کیا ہے. وہ ٹھیک ہے آپ لوگوں میں سے جو ہے وہ ہوگا, کچھ لوگوں کی ہمدردیاں ہوں گی, کچھ یہ ہوگا کہ فلانے کا نام کیوں آ گیا یا فلانے کا نام کیوں آ گیا, وہ امپورٹنٹ ہی نہیں ہے. جو اس میکنزم میں جو امپورٹنس ہے وہ یہ ہے کہ ایک ہے کہ جو ٹرینڈ شروع کیے گئے, دوسرا یہ ہے کہ اس ٹرینڈ کو زیادہ بڑا کہاں پہ کیا گیا, اور تیسرا یہ ہے کہ اس ٹرینڈ میں حصہ دار کون تھے. جو ٹرینڈ میں آپ کس طرح بار بار نام لے رہے ہیں کہ فلانے کا بھی نام ڈال دیا گیا, فلانے کا بھی نام ڈال دیا گیا, میں نے دوبارہ آپ کو عرض کر رہا ہوں, کسی نے بھی اس ٹرینڈ کے خلاف بھی ٹویٹ کی ہوگی, اس کا نام اس میں ہوگا, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ ٹرینڈ پھیلانے میں ظاہر ہے. اصل جو پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ ہندوستان کے اندر سے کس طریقے سے ان ٹرینڈز کو بڑا کیا گیا, وہ چارٹ میں جو ہے وہ دے دیا گیا ہے. اب اگر آپ تیسری بات یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ایکچولی رپورٹ میں یہ بھی بتانا چاہیے تھا کہ ہندوستان میں کون کون لوگ جو ہے انہوں نے یہ ٹویٹ کیا, وہ ذمہ داران کون ہیں, وہ لوگ کون ہیں, اس میں ہم نہیں جا سکتے, وہ ہمیں نہیں پتا. وہ زیادہ تر جو اکاؤنٹس ہیں وہ باٹ سے ہیں, زیادہ تر اکاؤنٹ فیک ہے اور ہندوستان کے اندر سے ہوئے ہیں. وہی ہمارے لیے بہت ہے کہ ہندوستان کے اندر سے یہ ٹویٹس ہوئی ہیں اور افغانستان. مگر آپ نے افغانستان کے کچھ لوگ بتائے ہیں, بھارت کے نہیں بتائے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ جو رپورٹ میں نام ہے وہ اہم نہیں ہے, تو پھر کیا اہم ہے جس میں پاکستان کے آپ نے بہت سارے نام بتا دیے ہیں؟ اس میں پھر کہہ رہا ہوں کہ سینٹیمنٹ انالیسس نہیں کیے. ساتھ میں ایک ایپ ہے ٹویپس میپ, اس میں کریڈٹ کارڈ کے ذریعے اگر انفارمیشن لینی ہو آپ کریڈٹ کارڈ سے وہ انفارمیشن لے سکتے ہیں. اور جب ہم نے اس ایپ کو لکھا تو انہوں نے یہ جواب دیا ہے کہ جی حکومت پاکستان تو ہماری کلائنٹ ہی نہیں ہے, اگر یہ لیا گیا ہے تو یہ پھر آپ لوگوں نے کیا لیگلی نہیں لیا ہے, ڈیٹا لیا اور چھاپ دیا اور رپورٹ کر دی اور NSA نے اور انفارمیشن منسٹر نے پریس کانفرنس کر دی. ٹھیک بات نہیں, مجھے خوشی ہے کہ آپ کی ایک پوری کوشش یہ ہے کہ آپ رپورٹ کو ڈسکریڈٹ کر سکیں, اور آپ نے اپنا جو گروپ ہے انفارچونیٹلی ہمیشہ فواز صاحب میں صرف ایک سوال کروں گا. فواز صاحب اگر ڈسکریڈٹ کرنا ہوتا نہیں, میں صرف یہ سوال کروں گا کہ آپ کو منطق سے بات آپ کو منطق سے بات کرنی آتی ہے تو منطق سے کر لیں. پرسنل اگر آپ ہوں گے تو پھر یہ ڈیبیٹ کہاں جائے گی آپ کو پتا ہے. آپ کو منطق سے بات کرنی آتی ہے, منطق سے کر لیں. جواب نہیں ہے تو کہہ دیں میں اگلا سوال کر لوں گا. نہیں آپ بات سمجھ لینا, آپ ایسے ایک چیز کو بار بار جو ہے وہ گھمانے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے میں ایسے نہیں گھما سکوں گا, آپ نہیں گھما سکیں گے. ایشو یہ ہے میں آپ کو دوبارہ سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں, لیکن اگر کوئی نہ سمجھنا چاہے تو ظاہر ہے اس کو کون سمجھا سکتا ہے. میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں جو ہندوستان سے ایکٹیویٹی ہے وہ زیادہ تر باٹ کے اوپر ایکٹیویٹی ہے. باٹ کے اوپر ایکٹیویٹی آپ ناموں سے آئیڈینٹیفائی نہیں کرتے, اور جس طریقے سے آپ کا یہاں پہ جو ٹویٹر میں آپ بار بار یہ کہہ رہے ہیں فلانے کا نام آپ نے لے لیا, فلانے کا نام آپ نے لے لیا, وہ امپورٹنٹ نہیں ہے. پاکستان کے اندر کوئی بھی اس ٹرینڈ میں نیگیٹیولی بھی پارٹیسپیٹ کر سکتا ہے, پازیٹیولی بھی پارٹیسپیٹ کر سکتا ہے. امپورٹنٹ یہ ہے کہ مجھے آپ بتائیے اگر 37 لاکھ ٹویٹس ہوتی ہیں پاکستان کے خلاف 150 ٹرینڈز میں, جس میں ہندوستان سے ٹویٹس ہو رہی ہیں, تو کیا یہ پاکستان کے لیے بری نہیں ہونا چاہیے؟ پھر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے لکھا کسی کو, آپ نے اسے خود ہی ایزیوم کر لیا کہ نہیں یہ وہ آپ نے اسی سے لیا ہوگا, آپ نے خود ہی ایزیوم کر لیا کہ نہیں یہ انہوں نے آپ نے لیگلی لیا ہوگا. بیسیکلی آپ مطلب مجھے تو آپ کیا کہنا چاہتے ہیں کہ پاکستان کی گورنمنٹ ایکچولی جو ہے وہ انلیگلی ڈیٹا لیا ہے انہوں نے, آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ فواز صاحب میں سوال کرنا چاہ رہا تھا, مگر آپ نے اگر انلیگلی نہیں لیا ہے اور آپ لوگوں نے پورا اینالائز کر کے ہی پاکستان کے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر انفارمیشن منسٹر نے پریس کانفرنس کی ہے, تو اس ایپ سے جو آپ نے ڈیٹا لیا اس میں متعدد جگہ جو میپ دکھایا گیا ہے وہ پاکستان کا آفیشیلی اپرووڈ میپ نہیں ہے. اس میں کشمیر کو بھارت کا حصہ دکھایا گیا ہے, جو کہ ظاہر ہے اس سے یہ تو نہیں کہا جا سکتا جیسا کہ پاکستان میں ایک نیریٹو شروع ہو جاتا ہے. اسکرین پر نظر آ رہا ہے. کس نے کہا ہے کہ دیکھیں آپ سے کس نے کہا ہے کہ اس ایپ سے ڈیٹا لیا گیا ہے؟ تو اگر نہیں لیا گیا ہے تو یہ پاکستان کا میپ کیوں دکھایا, ایسا میپ کیوں دکھایا گیا؟ ویسے تو رپورٹ میں لکھا ہوا ہے, اور رپورٹ میں لکھا ہوا ہے, رپورٹ میں لکھا ہوا ہے اگر آپ نے پڑھی ہے. پہلی بات یہ ہے کہ جو پاکستان کا میپ دکھایا گیا ہے یا جو ہندوستان کا میپ دکھایا گیا ہے, یہ دکھایا گیا ہے کہ ٹویٹس کہاں سے ہو رہی ہیں. مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ ہندوستان کی محبت میں اتنے باولے کیوں ہوئے جا رہے ہیں, کیوں آپ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ ایکچولی پاکستان محبت میں باولا ہوا جا رہا ہوں, محبت میں میں باولا ہوا جا رہا ہوں. ہر میپ کے ہر پکچر کے اوپر ٹویٹس میپ لکھا ہوا ہے, وہ آپ نے نہیں پڑھا. کشمیر کو, اور میں قطعی طور پر آپ
आपके पेट्रियोटिज्म पे नहीं सवाल उठाऊंगा, जैसे आप पर्सनल होकर सवाल उठा रहे हैं, ये गलती हो गई होगी, मगर ये रिपोर्ट 134 पेजेस की एनएसए और इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने जो की है, उनसे सवाल होगा इस बात पे कि आपने पढ़ के सही डेटा एनालाइज करके, सेंटिमेंट एनालिसिस करके, नाम देख के, आइडेंटिफाई करके फिर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, ऐसी कर दी थी? जी नहीं, ऐसी की थी, पढ़ के की थी, सारा डेटा एनालिसिस आपके सामने है। आपको पसंद है आप बिलीव करिए, नहीं पसंद है आप स्क्रैप कर दीजिए। तो फवाद साहब, फिर इस रिपोर्ट में अगर कश्मीर को इंडिया का हिस्सा दिखाया गया है तो किसकी इंडिया से मोहब्बत जाहिर होगी, आपकी या मेरी? नहीं, कश्मीर को हिंदुस्तान का हिस्सा नहीं दिखाया गया, कोई ऐसी बात। आवाम को नजर आ रहा है, आवाम को नजर आ रहा है स्क्रीन पर। आपके पास रिपोर्ट होगी, खोलिए, आपके पास रिपोर्ट होगी, खोलिए। ट्वीट मैप है, वो आपको दिखा दिया गया है। बहरहाल मैंने आपको बता दिया, जो ट्वीट्स हिंदुस्तान से हुई हैं वो आपके सामने हैं, जो है वो आपके सामने है, बाकी आपकी मर्जी है, आप जिस तरह मर्जी ट्विस्ट देना चाहें। साहब, मगर आप दूसरों पर इल्जाम लगाते हैं, इस गलती को माने ना, फिर ये मैप क्यों है इसमें? आई होप आप रवायती तौर पे प्रोग्राम एडिट करके भी नहीं चलाएंगे। कोई एडिट नहीं हो रहा है, आप मान ले गलती, आपकी पेट्रियोटिज्म पे कोई सवाल नहीं उठा रहा है, जैसे आप उठाते हैं, गलती हो गई है। कश्मीर को कैसे दिखा दिया है भारत का हिस्सा? कोई ऐसी बात नहीं है, कोई ऐसी बात नहीं। पेट्रियोटिज्म आपका भी, जियो वालों का भी पता है, हमारा भी पता है, वो छोड़ दें, आप कर लें। मैं अभी भी आपकी बुलवत्ती पर सवाल नहीं उठाऊंगा, क्योंकि किसी को हक ही नहीं है किसी की बुलवत्ती पर सवाल उठाने का, मगर आपकी इनकॉम्पिटेंस पे सवाल उठा रहे हैं। आप तो हर एक पे सवाल उठाते हैं, इनकॉम्पिटेंस पे सवाल उठा रहे हैं। हम तो आपके सामने रख दिया है, अगर आपको लगता है कि हिंदुस्तान का नहीं है और ये जाली रिपोर्ट बनाई गई है तो आपकी अपनी मर्जी, आप बता दीजिए। साहब, हमने तो सबसे पहले 2015 में दिखाया, 2017 में दिखाया, फिर EU डिसइंफो लैब को दिखाया। आप लोगों ने इस पर्पस को सर्व किया है या उल्टा डिस्क्रेडिट किया है अपनी इनकॉम्पिटेंस की वजह से? ये सवाल उठ रहा है कि भारत तो जो करता है पाकिस्तान के खिलाफ, आप लोगों ने इसको पर्पस को सर्व किया, डिस्क्रेडिट किया है। आपके सामने डेटा है, आप उस डेटा को मानने को तैयार नहीं है, आपके सामने चीजें हैं, आप उसको फायदा देना चाहते हैं। पीटीएम वालों के ऊपर कुछ हो वैसे ही आपका दिल धड़क जाता है, बट एनीवेज कोई बात नहीं, आइए आपकी मर्जी है, मैंने आपको कहा जबरदस्ती थोड़ी। फवाद साहब, हमारा कैसे दिल धड़कता है? इमरान खान साहब ऑपोजिशन में उनके प्रोटेस्ट में हिस्सा लेते थे, तो बकौल आपके पाकिस्तान में है नहीं, बकौल आपके। फवाद साहब, इमरान खान साहब उनके प्रोटेस्ट में जाके हिस्सा लेते थे, आप कह रहे हैं कि मीडिया का दिल धड़क जाता है, मगर जो पीटीएम के हवाले से इस रिपोर्ट में लिखा है वो जरा सुनिए। इस रिपोर्ट में लिखा है कि पीटीएम ने यह तासुर पैदा किया है कि मीडिया पर उनकी कवरेज पर पाबंदी है, हालांकि बहुत सारे बाहर के पब्लिकेशंस उनके मकासद और दावों को छापते हैं। इसी वजह से पाकिस्तान में उन पब्लिकेशंस को बंद कर दिया गया था, मगर इस पाबंदी के बावजूद इन पब्लिकेशंस ने पीटीएम की कवरेज को दुगना कर दिया। ये पीटीएम के मकसद को आप लोगों ने उनके मौक़िफ़ को गलत साबित किया है, दुरुस्त साबित किया है, ये जो लिखा है इस रिपोर्ट में? नहीं, जो आपने अभी कर रहे हैं पीटीएम की कवरेज तो आप कर रहे हैं। क्या कवरेज कर रहे हैं? ट्वीट्स आप करते हैं, सबसे ज्यादा जो है वो सपोर्ट आप। मैंने तो पीटीएम का नाम भी नहीं लिया, आपने नाम लिया है, आपकी रिपोर्ट में लिखा हुआ है। नहीं, हमारी रिपोर्ट में ऐसा कुछ नहीं है। इशू ये है कि देखिए, पीटीएम का हमारा जो मामला है वो सिर्फ ये है कि आप 150 ट्रेंड उन्होंने क्रिएट किए, उन ट्रेंड्स को हिंदुस्तान से सपोर्ट मिली, वो डाटा उसको वेरीफाई कर रहा है। अब अगर किसी का दिल पीटीएम के एजेंडे के साथ धड़कता है तो पीटीएम जाने और वो जाने, हमारा काम ये नहीं है, ये तो इंटीरियर मिनिस्ट्री जाने और उनका काम है। फौजी साहब, आपकी रिपोर्ट रियासत पाकिस्तान पे इल्जाम लगा रही है कि फॉरेन पब्लिकेशंस को पीटीएम की कवरेज की वजह से बंद किया गया है, ये दुरुस्त बात है? किसी फॉरेन पब्लिकेशन को जो पाकिस्तान के लोगों को वायलेट करेगी उसको बंद करना हमारा हक है, लेकिन मुझे नहीं पता कि किसी को इस बनाव पे बंद किया गया या नहीं किया। तो फिर आपने रिपोर्ट नहीं पढ़ी ना, ऐसे बगैर पढ़े प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी, इस रिपोर्ट में लिखा हुआ है। तमाम जो इस वक्त तक इंटरनेशनल पब्लिकेशंस हैं जो पाकिस्तान में हैं, उनको पाकिस्तान के कानून के मुताबिक चलना होगा, चाहे वो पाकिस्तान के अंदर का मीडिया है, पाकिस्तान के बाहर का मीडिया है। जाहिर है हम एक फॉरेन एजेंडे को पाकिस्तान के अंदर तो प्रमोट नहीं होने देंगे। और सब आपने तकरीबन इसमें सियासी जमातों के भी नाम है, JUIF का नाम है, PMLN का नाम है, साथ में अवामी नेशनल पार्टी का नाम है, बट हमने देखा तहरीक लब्बैक का नाम नहीं है इसमें। हालांकि आप तो कहते रहे कि तहरीक लब्बैक का बाकायदा ट्रेंड्स चलते रहे भारत से, उनका नाम क्यों नहीं है? रियासत को सबसे ज़्यादा तो चैलेंज उन्होंने किया, रियासत मुखालिफ पूरा एजेंडा चलाया, आप कहते रहे, उनका नाम क्यों नहीं है इस रिपोर्ट में? नहीं, जो JUI का भी नाम है या PMLN का नाम है, वो स्पेसिफिक रेफरेंस 150 ट्रेंड्स हैं जो इस रिपोर्ट में डिस्कस किए गए हैं। उन 150 ट्रेंड्स के ऊपर जिन पार्टीज ने, फॉर एग्जांपल उनके मीडिया सेल ने हिस्सा लिया, उनके नाम है। जिन्होंने उन 150 ट्रेंड में हिस्सा नहीं लिया उनके नाम नहीं। ये एक ट्रेंड है, ये जो कैमरा गर्दी है, ये ट्रेंड बना था जब मुसद्दिक साहब ने और मुस्तफ़ा नवाज खोकर साहब ने सेनेट में इल्ज़ाम लगाया था कि उन्होंने कैमरे पकड़े हैं। उसके ऊपर जो ट्वीट्स हैं, जैसे अज़मा बुखारी साहिबा का ट्वीट है कि धुंध के बाद पेशे खिदमत है कैमरे, इसके अलावा 92 चैनल ने
کو ریٹویٹ کیا ہوا ہے ان کا بھی نام ہے، تو یہ کیسے اینٹی اسٹیٹ ہے یہ والا ٹرینڈ اور یہ والی ساری کی ساری باتیں؟ دوبارہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، انفارچونیٹلی آپ یا تو میں نے کہا نا آپ میکنزم سمجھنا نہیں چاہتے تو میں مدد نہیں کر سکتا آپ کی۔ دوبارہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ ٹرینڈ اگر کوئی پولیٹیکل اپوننٹ کرتا ہے، اگر اس کا ویو ہے اس کا ویو ہے، مجھے آپ بتائیے اس میں 10,000 ٹویٹس انڈیا نے کیوں ڈالی؟ سوال تو یہ پیدا ہے نا، سوال یہ نہیں ہے کہ پاکستان میں اس کے اوپر اگر ٹرینڈ آیا بات کسی نے کی، ہندوستان نے کیوں اس میں جو ہے وہ حصہ دیا؟ سوال یہ ہے نون لیگ کے ٹرینڈز میں کتنا حصہ لیا ہندوستان نے؟ کسی نے کیا کیا نون لیگ کے ٹرینڈز میں اور جے یو آئی ایف کے ٹرینڈز میں اس میں کتنا حصہ لیا انہوں نے؟ یہ جو کیمرہ گردی ہے اس میں 10,000 کے قریب ٹویٹس جو ہیں وہ اس میں جو یہ جو کیمرہ گردی ہے اس میں ابھی جہاں تک مجھے یاد ہے 10,000 ٹویٹس جو ہیں وہ انڈیا سے ہیں۔ مطلب یہ 10,000 کہاں لکھا ہوا ہے؟ یہ میرے پاس رپورٹ نہیں ہے، رپورٹ تو آپ کے پاس ہے، میں آپ کو ابھی واٹس ایپ کر دوں گا، آپ دیکھ لیجیے۔ میرے پاس تو سامنے ہی پڑی ہوئی ہے، آپ اپنے واٹس ایپ پر خود کھول کے مجھے پڑھ کے بتا دیں ابھی۔ نہیں میں آپ کو بھجوا دوں گا نا، ابھی تو میرے پاس تو ہے نا میرے پاس۔ چلے مجھے یہ بتا دیں کہ پھر آپ نے تو کہا نا کل تحریک لبیک کے بھی اوریجنیٹ جو ٹرینڈ ہو رہے تھے وہ ہندوستان سے ہو رہے تھے، تو ان کا نام کیوں نہیں ہے؟ صرف آپ کی مخالف سیاسی جماعتیں؟ نہیں وہ تو ہم پہلے ریلیز کر چکے ہیں، اگر آپ کو یاد ہو تو جو ہم نے اس وقت پریس کانفرنس کی تھی تحریک لبیک کی، وہ ہم سارا اس وقت ڈیٹا ریلیز کر چکے ہیں۔ ابھی اور بھی اس میں ڈیٹا آنا ہے، اور بھی اس میں ایشوز ہیں۔ فار ایگزامپل کل میں نے وہ نور مقدم کیس میں ذکر کیا تھا کہ بیونڈ ٹیلی ویژن جو ہے اس نے کتنی ویڈیوز بنائی اس ٹرینڈ کے اوپر، اور یہ پروجیکٹ کیا کہ پاکستان کے اندر عورتیں محفوظ نہیں ہیں۔ ابھی وہ ڈیٹا بھی آنا ہے، اور بھی چیزیں ہیں جو بہت ساری ہیں جو ابھی آنی ہیں، اور ہمارے اپنے لوگوں کے بہت سارے کارنامے ہیں جو ابھی آنے ہیں۔ اور اس میں کیونکہ یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو جوڈیشری کے اوپر بھی اپوزیشن نون لیگ یہ کرتی ہے، تو اگر تحریک انصاف کی طرف سے بھی جوڈیشری کے اوپر کیا گیا، چاہے وہ شہباز شریف صاحب کا فیصلہ آیا اور نواز شریف صاحب کا فیصلہ جو ٹرینڈ چلائے گئے ان کا بھی آئے گا، اور 2 سال کا انالیسس ہے تو تحریک لبیک کا بھی آئے گا، یا صرف اور صرف اپوزیشن کا آئے گا، ان جماعتوں کا آئے گا جو آپ کے مخالف ہیں؟ دیکھیں میں آپ کو دوبارہ ایٹ دا کاسٹ آف ریپیٹنگ اباؤٹ 10th ٹائم میں آپ کو دوبارہ بتانا چاہتا ہوں، پاکستان کے اندر کوئی جینوئن کرٹیسزم کرے، کوئی ہزار کرے، چاہے نون کرے، جے یو آئی ایف کرے، یا جو مرضی کرے، سوال صرف یہ ہے کہ اس میں ہندوستان سے ٹویٹس کیوں ہوں، اس میں افغانستان سے حصہ کیوں لیا جائے، اس میں اور ملکوں سے حصہ کیوں لیا جائے۔ سوال جو ہے وہ صرف اتنا ہے، باقی جو یہاں پہ کئی باتیں ہوں گی جو جنرل کرٹیسزم ہے، کئی باتیں ہوں گی جو جنرل کرٹیسزم ہم سمجھتے ہیں نہیں ہے، لیکن اگر پاکستان کے اندر کوئی جنرل بات کرے گا تو وہ تو پاکستانی قوانین ہے نا ان کو ڈیل کرنے کے لیے۔ یہ جو اس وقت معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ ایسے 150 جو ٹرینڈز کریٹ کیے گئے، ان 150 ٹرینڈز کے اوپر پاکستان سے باہر ہندوستان سے جو ہے وہ ان ٹرینڈز کو بڑا کیا گیا، ان کے لیے ٹویٹس کی گئی، ان کو جو ہے وہ دکھایا گیا کہ وہ جینوئن ٹرینڈز ہیں، حالانکہ وہ جینوئن ٹرینڈز نہیں تھے۔ اور فوجی صاحب ضرور دیکھیے گا کہ جو آپ نے اپوزیشن کے حوالے سے ٹرینڈز بتائیں اس میں کتنا بھارت کے حوالے سے ڈیٹا اس رپورٹ میں دیا گیا ہے۔ بہت شکریہ کہ آپ ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود